फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप लोगों को मैं आज कुछ ऐसी बात बताने के लिए ये वीडियो बनाई हूँ। एक्चुअली वो बात ये है कि आरिफ और आयशा के रोज़ मैं वीडियो देखती हूँ। एक्चुअली जब भी मैं फ़ेसबुक है या व्हाट्सअप खोलती हूँ या यूट्यूब खोलती हूँ, उसके अंदर सिर्फ आरिफ और आयशा की ही बातें होती है। तो मैं वो आज एक वीडियो में मैंने ये सुनी कि उनके वकील ने ये बयान दिए हैं कि जो आरिफ जो है आयशा के ये है, उसके बाद उसने सेकंड मैरिज कर लिया। तो सेकंड मैरिज के बाद और उसको ये बोलता है कि अब तेरी मेरी ज़िंदगी में कोई ज़रूरत नहीं है, मेरे पास दूसरी औरत है। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि एक आदमी अगर कोई भी औरत की ज़िंदगी बर्बाद होती है ना, उसके पीछे आदमी का ही हाथ होता है मोस्टली। और आदमी के साथ साथ अकेला वो आदमी का ज़्यादा हाथ नहीं होता, आदमी के साथ साथ उसकी फैमिली, उसके परिवार का भी कहीं ना कहीं हाथ रहता है ना। और वो जिस माशरत में रहता है, जिस समाज में रहता है, जिस एरिया में रहता है, वहाँ के भी मतलब का भी ये रहता है कि उसको सपोर्ट मिलती है। एक आदमी जब ये सब करता है ना, किसी के उसको सपोर्ट या नहीं तो किसी का डर नहीं रहता ना, अल्लाह का खौफ उससे नहीं रहता है, तो ऐसा काम करता है। देखो, मैं तो एक ही बात कहूँगी कि मैं सिर्फ आयशा की ज़िंदगी बर्बाद नहीं किया उसने। आयशा के साथ साथ एक दूसरी औरत का भी, जो औरत अभी उसकी लाइफ में दूसरी शादी कर लिया, वो औरत भी उसकी लाइफ में है, तो वो भी कहीं ना कहीं उसकी ज़िंदगी भी स्पॉइल हो गई। अभी जैसा कि आयशा के चक्कर में ये अभी जेल में है, ये अभी इसमें, तो वो सेकेंड औरत की भी तो औरत भी तो परेशान होगी तो सही। जहाँ तक ये मेरे को लगता, वो भी तो टेंशन में होगी ना। लेकिन जब एक आदमी में अगर शरीयत ने और शरीयत का जो हुक्म है कि हाँ 4 औरतें हम कर सकते हैं, हाँ 4 औरत हम कर सकते हैं, तो फिर अगर 4 औरत हम अगर कर सकते हैं तो 4 औरतों को निभाने की भी हमें हिम्मत होना चाहिए। अगर हम चारों औरत को निभाने की हिम्मत ना रखें तो फिर हम 4 औरत क्यों करें। और दूसरी चीज़, जब एक बेटा है या भाई है या शौहर है या कोई भी अपना रिश्तेदार अगर वो 2 और शादी करता है, तो दोनों उनको भी ऐसा होना चाहिए कि अब जैसा कि पहली बीवी उनके लिए जैसी, दूसरी बीवी ऐसी होनी चाहिए, दूसरी औरत उनके लिए जैसी, पहली उनके लिए ऐसी होनी चाहिए। कहीं ऐसा होता है कि अगर पहली औरत को अगर सब एक्सेप्ट करते हैं तो दूसरी को नहीं करते। कहीं ऐसा हो जाता है कि पहली को परेशान करते हैं और दूसरे को एक्सेप्ट कर लेते हैं। अरे ऐसा क्यों करते हो? आखिर वो भी जैसा पहली औरत वो औरत है, ऐसे दूसरी औरत भी औरत है। और जब दूसरी एक औरत को तो हमेशा मर्द की ज़रूरत रहती है, क्योंकि एक जोड़े की ज़रूरत रहती है, वो तो कर लेती है शादी, है ना। लेकिन आदमी तो बहुत अक्लमंद है, बहुत दिमाग वाला होता है, तो उसको तो ज़्यादातर जानकारी होती है कि मेरी फैमिली कैसी है। औरत की फैमिली तो किसी भी तरीके से एक्सेप्ट कर ही लेती है, कैसी भी हो, अपनी बेटी के लिए कुछ भी कर लेते हैं। लेकिन एक लड़के के जो फैमिली होते हैं, लड़के की फैमिली को एक लड़की को नहीं पता होता है, वो लड़के को ही पता होता है कि मेरा फैमिली कैसा है। क्या मेरा फैमिली या मैं, एक घर है ना, सिर्फ 2 इंसान या एक इंसानों से नहीं बनता, पूरी फैमिली को लेके बनता है एक घर। अगर उस घर में फैमिली ना हो, देखो कब्र में तो अकेले भी इंसान सोएगा। जब कब्र में एक इंसान ही सोता है, उसे कब्र ही कहा जाता है। घर में अगर एक इंसान से घर हो जाता ना, तो फिर सारे इंसानों को रहने की ज़रूरत नहीं है, फिर वो घर नहीं, वो कब्रस्तान हो जाता है ना। तो अगर घर पूरी फैमिली को लेके चलता है, तो एक आदमी को समझना चाहिए, मैं किसी की बेटी को लाऊंगा, मेरी फैमिली कितना एक्सेप्ट कर सकेगी उस औरत को, है ना, तब भी उसे लाना चाहिए। तो अगर नहीं एक्सेप्ट करे तो उसको नहीं लाना चाहिए, और अगर लाया है तो उसे निभाना चाहिए।
اسے عزت دینا چاہیے، جتنی اس کو جتنی عزت کی ضرورت ہے وہ ساری چیزیں اس کو دینا چاہیے۔ آخر وہ بھی نہیں دیتا ہے، اور وہ جب یہ غلطیاں کرتا ہے تو وہ تو مہان بن کے گھومتا رہتا ہے۔ ارے معاشرت بھی کیا سوچتی ہے، آس پاس کے بھی لوگ کیا سوچتے ہیں، رشتہ دار کیا سوچتے ہیں، ارے اس کی لائف ہے، اس کی زندگی ہے، وہ ایک عورت کو رکھے، 2 عورت کو رکھے، نہ بھی رکھے، ہم کو کیا؟ ارے تم کو کیا؟ جب تمہارے گھر کی بیٹی ہو تو تم کو کیا؟ اگر تمہاری گھر کی بیٹی ہوتی تو تم کو تکلیف نہیں ہوتی کیا؟ اگر کسی عورت پر ظلم ہوتا ہے، کسی عورت کو تکلیف دیا جاتا ہے، آخر اس کے لیے آپ لوگ خاموشی سے خاموش کیوں رہتے ہو؟ آپ کہتے ہو اگر 2 عورت کر لیا، ایک عورت کو رکھ لے، دوسری عورت کو چھوڑ دے، کیوں؟ اس پہ دباؤ کیوں نہیں بنایا جاتا؟ اس کو کیوں نہیں کہا جاتا جب تو نے 2 کیا ہے دونوں کو برابر رکھ؟ دونوں کو برابر رکھنے کا بھی طور طریقہ بھی بتایا گیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں، ان کی ساری بیویاں تھیں کیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہ اپنی بیویوں پر اس طریقے سے کرتے تھے، ایک عورت کو رکھتے تھے، دوسری عورت کو چھوڑ دیتے تھے، یا دوسری عورت پر ظلم کرتے تھے، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کی فیملی، ان کی خاندان کیا اس طریقے سے کرتے تھے جو آپ لوگ کرتے ہو؟ جو ایک عورت کو تم مجبور کر دیتے ہو غلط قدم اٹھانے کے لیے، اور ایک عورت کو بہت زیادہ خوش دیتے ہو، کیوں؟ کہیں پر پہلی عورت کو عزت دیا جاتا ہے تو کہیں پر دوسری عورت کو عزت دیا جاتا ہے، ایسا کیوں؟ اور اس مرد کو یہ کیوں نہیں ہوتی؟ اور دیکھو میں ایک چیز دوسری بھی بتاؤں گی، دین میں بہت جو ہے ہمارے ابھی دین کی کام بہت زیادہ ہوتی ہے، میں تو علماؤں سے بھی ایک بات کہوں گی، جیسا نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، اس کے لیے لوگوں کو تلقین دیا جاتا ہے، اس کے لیے بتایا جاتا ہے، اس کے طور طریقہ بتایا جاتا ہے۔ میں تو کہتی ہوں یہ بھی ایک جو ہے دنیا میں جینے کا یا معاشرت کا ایک شریعت کا شاید کہیں نہ کہیں 2 رشتوں کا معاملے میں، اس معاملے میں بھی عالموں کو یا علماؤں کو یا جو جو دین پھیلانے والے ہیں، جو دین پھیلاتے ہیں، دین کی کام کرتے ہیں، ان لوگوں کی اس چیز کی ذمہ داری لینا چاہیے کہ عورت کی محفلوں میں عورتوں کو سمجھایا جائے کہ تم اپنی گھروں میں اپنی بہو، بیٹی اور اپنی جو ہے سب کی عزت تم کرو، گھر میں تم اپنی گھروں میں اپنی عزت کرو سب کی، اور سب کو اس کی حق اس کی جو ہے وہ دو۔ ایسے ہی مردوں کی محفل میں مردوں کو بھی یہ سمجھانا چاہیے سمجھانا چاہیے میری بات آپ لوگوں کو کتنا اچھا اور کتنا برا لگے گا، اس لیے میں نہیں جانتی ہوں، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا اگر آپ کو برا لگے، لیکن جو چیز میں نے دیکھی ہوں، جو چیز میں نے سنی ہوں، جانی ہوں، اتنے میں یہ کہوں گی کہ مردوں کی محفلوں میں علماؤں کو اور دین پھیلانے والوں کو اور سب کو میں کہوں گی کہ وہ یہ چیز بتائیں کہ مردوں کی محفلوں میں کہ وہ عورتوں کی عزت کرے، اگر وہ 2 بیویاں کرتے ہیں تو 2 بیویوں کی عزت کریں، نہ کہ ایک کو عزت دیں اور دوسری کو نہیں، اور دوسری کو دیں تو پہلی کو نہیں، پہلی کو دے تو دوسرے کو نہیں، ایسا نہیں، جس کا جتنا حق ہے، دونوں کا جتنا حق ہے برابر دیں اور برابر سمجھائیں اور ایسا کریں۔ اور جو عورت سمجھدار رہتی ہے، جو عورت جو ہے کمزور دل جو اس کی نہیں ہوتی ہے، جو مطلب سہن کر سکتی ہے، صبر کر سکتی ہے، جو نہیں ایسا غلط قدم نہیں اٹھا سکتی ہے، تو وہ تو بہت صبر کر کے زندگی گزارتی ہے، اور جو نہیں نازک دل کی ہوتی ہیں یا صبر نہیں کر پاتی ہیں تو وہ جو ہے ایسے ہی وہ غلط قدم اٹھا لیتی ہیں۔ تو یہ سب کرنے سے روکیں یہ سب کرنے کے لیے پہلے سے ہم کو اس کی تعلیم دینی ہوگی، اس کے لیے یہ کرنی پڑے گی، نہیں تو ہماری ہی معاشرت میں ہمارے ہی جو ہے اس میں کہ عورتوں کی مطلب ایسی بے حرمتی ہوگی، ایسی بے حرمتی نہ کیا جائے،
मैं तो कहती हूँ हर एक औरत की इज्जत किया जाए, चाहे वो कोई भी समाज की हूँ, चाहे वो कोई भी औरत हूँ, कहीं भी हूँ। और दूसरी चीज़, एक चीज़ तो दूसरी भी मैंने बहुत जगह देखी हूँ, अगर एक औरत अगर अपनी समाज की नहीं होती है, अपनी स्टेटस की नहीं होती है, अपनी गाँव की नहीं होती, अपनी परिवार की नहीं होती है, चाहे वो कितनी भी सही हो, कितने भी हक में हो, वहाँ उसे भी इज्जत नहीं दिया जाता है। वहाँ उसके साथ भी सिर्फ वो अकेला मर्द नहीं, उसके साथ साथ उसकी समाज, उसकी परिवार और उसका गांव भी उसका साथ देता है, उस लड़के का और उस आदमी का, कि वो उस औरत की साथ इस तरीके से किया जाता है कि जैसा उसने बहुत बड़ा कोई गुनाह कर दी, बहुत बड़ा जुर्म। अरे जब और मर्द अगर एक औरत को लेके आता है, उस वक्त मर्द से सवाल आप लोग नहीं पूछते हो, मर्द के साथ ऐसा लोग तुम नहीं करते हो। लेकिन जो औरत आती है जिसके कोई कसूर नहीं रहती, उसके साथ ही गलत करते हो आप लोग, उसको हर एक चीज़ से आप बाइकआउट करते हो। आखिर क्यों करते हो ऐसा? अरे वो भी एक औरत है, जैसा तुम्हारे घर की बहन बेटियां हैं, जैसा तुम्हारे घर की औरतें हैं, वो भी किसी की घर की बहन है, किसी की बेटी है, किसी के घर की ही इज्जत है। ऐसा जैसा अपने घर की इज्जत को इज्जत समझते हो, ऐसे दूसरों की घर की बेटियों की भी इज्जत करो। तो दुनिया में क्या है, सिर्फ औरत की इज्जत ये नहीं कि हमारे घर की इज्जत औरत है तो वो इज्जत के लायक है, बाकी जो भी है वो इज्जत के लायक, ऐसा नहीं है क्या? तो आप सबकी इज्जत करो। अगर कहीं किसी औरत की बेइज्जती हो रही है, बेहुरमती हो रही है, आप उसके साथ दो, उसके साथ खड़े रहो। हाँ, जो औरत खुद के लिए, खुद के हक के लिए लड़ सकती है, वैसी औरत को वो तो लड़ लेती है, लड़ के जी लेती है। जो औरत नहीं लड़ पाती है, और एक औरत लड़ के भी कितना लड़ेगी, वो भी मतलब अंदर से एक बहुत वो हो जाती है। तो किसी औरत के साथ ऐसा ना करो। देखो, अगर हम किसी औरत के साथ किसी बुरा करेंगे ना, तो कहीं ना कहीं हम भी ये सोचे हमारे घर की भी बहन बेटियां हैं। बस मैं तो एक ही कहूँगी, हम कर भला, मैं तो एक ही जानती हूँ, कर भला होगा भला। एक हिंदी में मैंने एक पोएम पढ़ी हुई थी, जो जस करे तो तस फल पाए, मतलब जो जैसा करेगा वो ऐसा ही भोगेगा एक दिन ना एक दिन। और होना है, ये दुनिया है, दुनिया में भी कहीं ना कहीं आज आप अच्छा करोगे उसका कर्म अच्छा ही मिलेगा, और बुरा करोगे बुरा ही मिलेगा। और अभी का दौर ऐसा हो गया है, अच्छा भी करते हैं ना, उनको भी कहीं ना कहीं बुरा मिलता है। तब हम अगर बुरा करेंगे किसी के साथ, हमारे साथ क्या अच्छा होगा? हम तो एक दिन ना एक दिन, आज नहीं तो कल दुनिया से जाना है, रुखसत होना है। हमें दुनिया में रहना नहीं है। दुनिया आज है, कल को ख़त्म हो जाएगी, लेकिन हमको मरने के बाद हमको कब्र का सोचना, हशर का सोचना है। हमारी कब्र का हमारे लिए क्या होगा, हमारे मरने के बाद हमारे साथ क्या होगा, ये सोचो। मैं तो सबसे कहूँगी, सब प्लीज़, दुनिया आज है कल को नहीं, मरने के बाद क्या होगा वो सोचो। हर किसी को, हर कोई आज दुनिया में आया है, उसे जाना ही है, जाए बगैर तो छुटकारा नहीं है। आज नहीं तो कल जाना है। हम यहाँ तो सब कर देंगे, और खुदा को क्या मुंह दिखाएंगे? जो हमें पैदा किया, हम उसे क्या मुंह दिखाएंगे? उसे क्या जाके जवाब देंगे? हैं, हमारे नबी के सामने हमें खड़े होना है। यार प्लीज़, आप लोग जो है, जो मतलब गलत कर रहे हो ना, मैं आप लोगों को कह रही हूँ, प्लीज़, जितना आप लोग गलत करना कर लिए, अब आप ये सब बंद कर दो, रुक जाओ बस। और जिसके साथ भी गलत किए हो ना, उससे माफ़ी मांगो और उसे सही करने की कोशिश करो। तुम किसी औरत की क्यों बद्दुआ ले रहे हो? किसी औरत की आह क्यों ले रहे हो? मत लो किसी औरत का आह, किसी औरत का बद्दुआ मत लो। आज नहीं तो कल, या मैं तो जहाँ तक इतनी बात जानती हूँ, दुआ हो या बद्दुआ, दिल से मांगी हुई कोई चीज़ है ना, कबूल तो होती है, चाहे वो अभी नहीं तो कभी होती तो है कबूल, और वो चीज़ सामने आती ही है।
تو کسی کے دل سے برا نہ مانگو، کسی کو اتنا تکلیف نہ دو وہ تمہارے لیے برا مانگے اور وہ کبھی قبول ہو جائے جو تمہارے ساتھ کبھی ایسا ہو۔ اسی لیے مت کرو کسی کے ساتھ برا، جتنا ہو سکے سب کا بھلا ہی کرو، اچھا ہی کرو۔ تو میری بات اگر کسی کو بری لگے اور اچھی نہ لگے، ہو سکے تو مجھے معاف کر دیں، اور جب آپ خود ہی یہ سب دیکھ کر سنبھل جائیں تو پھر یہ کسی عورت کو ایسی قدم نہ اٹھانا پڑے، یا کسی مرد کو ایسی قدم نہ اٹھانا پڑے۔ میں تو صرف عورت کے لیے نہیں کہہ رہی ہوں کہ عورت ہی صحیح ہے مرد غلط ہے، میں یہ بھی نہیں کہہ رہی ہوں مرد صحیح ہے عورت غلط ہے، نہیں، میں دونوں کو لے کر چلنا ہی پڑے گا۔ اگر دونوں نے رشتہ جوڑے ہیں تو دونوں کو ہی نبھانا پڑے گا۔ اگر ایک آدمی کو ایسا لگتا ہے کہ میری فیملی اس عورت کے خلاف ہے، تو اس آدمی کو یہ سوچنا پڑے گا کہ اگر میری فیملی اس عورت کے خلاف ہے، میں نے اگر اسے لایا ہوں فیملی سے، کیا مجھے ہی نبھانا ہے، میں نبھاؤں۔ اور اگر ایک عورت کو بھی اگر کہیں جگہ ایک لڑکی کو اگر کوئی کرتی ہے شادی، تو لڑکی والے کی فیملی بھی لڑکے کے لیے خلاف ہوتے ہیں، تو اس جگہ وہ لڑکی کو بھی یہ بات سوچنا پڑے گا کہ میں نے اگر اس نے میرا اگر ہاتھ تھاما ہے، میں نے بھی اگر اس کا ہاتھ تھامی ہوں، مجھے نبھانا ہے، مجھے میری فیملی کو کیسے منانا ہے منائیں۔ دیکھو اتنا پیارا ہے چیز ہے جوڑا، مطلب کسے کہتے ہیں، اتنی پیاری چیز، اتنی اچھی چیز کو، اتنی پیاری چیز کو، جوڑے جیسی چیز کو آپ لوگ کیوں خوشیوں میں غمی کیوں لاتے ہو؟ مت لاؤ، بس بیٹھ کے بات کرو، ہر بات کا راستہ نکالو، اور کسی کے ساتھ بھی برا نہ کرو۔ اگر کسی کے ساتھ برا ہوتا ہے، دیکھتے ہو، اس کو روکنے کی کوشش کرو، کیونکہ آج اس کی باری ہے، کل ہماری باری ہے، بس اتنا سمجھو، اس کی جگہ کہیں ہم نہ ہوں، بس صحیح کے لیے ہمیشہ کھڑے رہو۔ دعا میں یاد رکھیں، میری باتیں بری لگی ہو تو مجھے معاف کر دیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔